राम जी होते तो क्या उनको ये सब कुछ अच्छा लगता कि आप किसी की जगह इस तरह से उसको तोड़ दें और उसके बाद वहां पे एक मंदिर बनाएं? मैं ये नहीं कह रही कि पहले वहां पे था या नहीं था, क्योंकि वो भी अब एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो गया उसके ऊपर, क्योंकि नेपाल वाले जो है वो अपना दावा कर रहे हैं कि राम तो नेपाल में पैदा हुए थे, वो तो भारत में थे ही नहीं। तो वो एक नई डिबेट शुरू हुई है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और आज हमें ज्वाइन किया है तारिक फतेह साहब ने, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं और एनालिस्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आपने ज्वाइन किया। थैंक यू, सर शुक्रिया। सबसे पहले ईद मुबारक आपको, जो भी गुज़िश्ता ईद गई है। हाँ, माशाल्लाह बड़ा खून बहाया गया है, तो मुबारक तो देनी चाहिए। मैं तो तस्वीरें देख रहा हूँ सर, वो तो वैसे भी लोग, आपको मालूम है कि पूरी दुनिया में ये किया जाता है, तो ये तो एक खैर मजहबी नहीं है। नहीं, दुनिया में नहीं किया। मैं मिडिल ईस्ट में रहा हूँ कोई 10 साल, मैंने कभी नहीं देखा है ये गंदगी और सड़क हाँ के नहीं, ऊपर। वो एक अलग चीज है कि वो जिस तरीके से हमारे यहाँ किया जाता है गंदगी फैला के, वो एक अलग डिबेट है। लेकिन सर, जैसे मैंने अपने इंट्रो में बात की कि 5 अगस्त की, और पाकिस्तान ने भी बड़ा अनाउंस किया है, यहाँ तक कि वो, जिससे मैं बड़ी मतलब मुझे हंसी भी आती है और मुझे अफसोस भी होता है कि क्या हो रहा है कि वो कश्मीर हाईवे का नाम जो है वो श्रीनगर हाईवे रख दिया है। तो मुझे लगता है कुछ दिनों में मैं इस्लामाबाद के बजाय मेरा एड्रेस जो है वो दिल्ली का हो जाएगा, ये इस्लामाबाद का नाम बदल के दिल्ली रख देंगे और यहाँ पे पाकिस्तान का परचम लहरा रहा होगा। तो कह रही है जी, बच्चों वाली सी बात मुझे लगती है। मुझे यकीन है कि बहुत सारे पाकिस्तानी इसके ऊपर मुझसे नाराज भी हो जाएंगे, लेकिन आपको क्या लगता है कि ये कितना इम्पोर्टेंट डे है और आगे क्या देखते हैं आप इसको? देखिए, जहां तक अगस्त की 5 तारीख जो कल है या परसों है, राम जन्मभूमि या अयोध्या की जो बात है, वो 1947 से लेके जो आज़ादी हिंदुस्तान की थी, वो मेरा ख्याल है आज़ादी अब मिली है। क्योंकि आज तक हिंदुस्तान में एक आइडेंटिटी क्राइसिस ये रही, और वहाँ उस ज़माने में जवाहरलाल नेहरू चाहते थे कि कोई ये ना कह दे कि पाकिस्तान मुसलमानों का स्पोक्स पर्सन है सब कॉन्टिनेंट में, या नॉन अलाइंड मूवमेंट में, या अरब लीग में, जहाँ पे भी है रिप्रेजेंटेशन के हम रिप्रेजेंट करते हैं। उसमें उन्होंने मुसलमान जो थे हिंदुस्तान के, उन्होंने इतना ब्लैकमेल किया कि आज वो उसका खमियाजा भुगत रहे हैं कि हर जगह हमारा मुस्लिम पर्सनल लॉ होगा, ये होगा वो होगा। कि बाबर जो हिंदुस्तान का दुश्मन था, उससे मौलाना आज़ाद ने शुरू में 47 में एज एजुकेशन मिनिस्टर हिंदुस्तान का बादशाह बना दिया। ये ऐसे ही है कि पोलैंड हिटलर को अपना बादशाह बना दे, ये यानी इट इज सिंपली इम्पॉसिबल। ना वो हिंदुस्तान में पैदा हुआ, ना वो मरा, ना उसने कुछ ढंग की बात की। वो आया, लूटा, वो लड़ा भी इब्राहिम लोदी से। और हमारा जो पाकिस्तान का एरिया है, यहाँ तो बाबर ने इतना मारा है, इतना खून रेजी की है, जो पश्तूनों का एरिया मुसलमानों को, कि ही वांटेड टू बेसिकली अक्यूमुलेट वेल्थ। उनका और क्या इंटरेस्ट था? तो ना वो पैदा हुआ हिंदुस्तान में, ना वो मरा। उसने एक हिंदुओं के, ये मुसलमानों का इसमें कोई रोल ही नहीं है कि राम कहां पैदा हुए। ये इशू हिंदुओं का है कि वो क्या समझते हैं, वो हमें एक्सेप्ट करना, वरना आप हिंदू बन के डिबेट कर लें, है ना। वो तो नहीं आपसे कह रहे कि प्रॉफिट मोहम्मद कहां पैदा हुए या वही कहां उतरी, कोई डिस्कशन ही नहीं है। आपने उस एक्शन को सराहा जिसमें उनके जो विष्णु के जो इनकारनेशन जो है, द प्रेजेंस ऑफ लॉर्ड राम, उसको तोड़ के उसके ऊपर मस्जिद बना के मुंह पे थप्पड़ मार के और चले गए। वो जो कहते हैं दिल्ली में कर लो जो करना है, हम तो आएंगे गुंडों की तरह। आप किसी के मुल्क में एक तो आए क्यों? बोले तो सब जाते थे। अरे भाई, सब जाते थे तो हिंदुस्तान में तो नहीं गया कभी? हिंदुस्तान से आपने कभी सुना है कोई फौज गई भी हो
وہاں مہاراجا رنجیت سنگھ کے علاوہ تو کوئی باہر نکلا ہی نہیں. تو یہ مینٹالٹی جو مسلمانوں کی تھی کہ ہماری مسجد شہید ہو گئی، ارے بے شرمو، تم نے تو کتنے چرچوں کو برباد کیا. پروفٹ محمد نے کہا تم سے کہ نہ کرو، تم نے امید ماسک نہیں کر دی دمشقس کے اندر، سینٹ جانس چرچ کو. لیکن سر ایک اگر کوئی غلطی کرتا ہے، فار ایگزامپل اگر کسی نے مسلمانوں نے غلطی کی تھی تو اس غلطی کو ضروری تو نہیں کہ وہی غلطی دوہرا کے ہندو اپنے آپ کو بہتر کرے. نہیں، میری بات جو میں نے شروع میں کہا تھا سر کہ اگر اس وقت لارڈ رام ہوتے تو کیا ان کو یہ اچھا لگتا کہ اس طرح کا جھگڑا ہو رہا ہے آپس میں، یا یہ کہ چھوڑ دیں وہ مسجد کو یا اس کو. یہ جو آپس میں نیپال اور انڈیا کا بھی چل رہا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ وہاں پیدا ہی نہیں ہوئے تھے، تو پہلے یہ تو ڈیسائیڈ کر لیں کہ وہ پیدا کہاں ہوئے تھے، وہاں پہ جا کے بنائیں نا. پہلے نیپال طے تو کر لیں کہ وہ ان کو چائنا چلا رہا ہے یا پاکستان چلا رہا ہے، یا پاکستان کے اندر چھپی ہوئی انڈین کرنسی کہاں سے جاری ہے. یہ چھوٹی موٹی باتیں ان کو جانے دیں. پاکستان بہت اس میں انڈیا سے فار اہیڈ کی جیب میں کتنا لفافہ جاتا ہے. ہمیں تو محلے محلے میں لفافے والی جرنلزم تک ہوتی ہے. تو ہم سے کوئی ایسی ڈھکی چھپی بات نہیں کہ ہم کس حکومت سے کیا سٹیٹمنٹ دلوا دیں. یہ جو باقی دنیا سمجھتی ہے ممکن نہیں ہے. ہم امریکن امبیسڈر سے سٹیٹمنٹ دلوا دیتے ہیں. وہ پیٹرسن چلی گئی تھی نا کائرو، جب بنغازی پہ اٹیک ہوا تھا، چپ کر کے وہاں عربی میں شاعری کر رہی تھی. پاکستان سے ہی تھی نا. آپ یہ سب چھوڑ دیں. If you cannot understand the facts on the ground, Truth and Reconciliation Commission جو تھا ساؤتھ افریقہ کا، اس میں سب سے پہلے بات ہوتی ہے ٹروتھ، then you have reconciliation. مسلمانوں نے تو جھوٹ بولنے کا ٹھیکہ لیا. اور اگر وہ بیچارہ کے احمد جو آرکیالوجسٹ نہیں ہوتا، جس نے انڈین آرکیالوجسٹ، جس نے کہا کہ وہ سارا مندر نیچے ہے، آپ کہنے نہیں. کیوں کہہ رہے تھے ہندوستان کے مسلمان یا پاکستانی کہ یہاں مندر نہیں ہے؟ پچھلے آپ سوچئے 1992 میں مسجد گرائی گئی نا، ہاں شاید اسی زمانے میں. آج تک کسی نے کہا کہ یہ نیچے مندر تھا؟ کسی نے سچ بولنے کی ہمت ہی نہیں کی کہ بابر ہمارا بادشاہ نہیں ہے. پاکستان میں بابر کو تو بہت بڑا سمجھا جاتا ہے نا، اس نے پاکستان کو ہی لوٹا. ہم اتنے بے شرم ہو گئے کہ احمد شاہ ابدالی جس نے لاہور کو آگ لگا دی، دی اونلی انویڈر ہو ڈسٹرائڈ لاہور، وہ لاہور میں میرے خیال ہے سب سے پاپولر بادشاہ سمجھا جاتا ہے. ایک میزائل بھی شاید آپ کا ابدالی کے نام پہ ہے. جب تک سچ نہیں بولیں گے بیٹا، یہ تو آگے بات بڑھ نہیں سکتی. لیکن سر ایک چیز ہے کہ دنیا تو بہت زمانے کی بنی ہوئی ہے نا، ابھی کی تو نہیں ہے. تو اگر اس وقت ہم کب کہہ رہے ہیں کھودنا شروع کریں، اگر ہم چیک کرنے لگے، ہر چیز کے نیچے کچھ کچھ نکل آئے گا. تو نکلے. ساری آرکیالوجی کی سائنس ہے ہی اس میں. آپ بلوچستان میں پیراک کیا ہے؟ کسی کو پتا ہے کہ جو لوٹ مار ہو رہی ہے چائنا بلوچستان میں کر رہا ہے وہ کیا آرکیالوجیکل فائنڈنگ؟ پہلے تو کرسچنز تھے، ہندوازم تھی، اسلام تو بہت بعد کا ہے نا. اسلام تو کہاں سے آگے کرسچن؟ 2000 سال ہوئے بات ہے. موہنجو دارو میں کیا 5000 سال پرانا شہر آپ کا، وہاں کیا کرسچن تھے؟ نہیں تھے. میں آپ کو سوری میں آپ کی بات کرتی ہوں، سوری میں آپ کو یہی کہنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ اسلام جو ہے وہ تو کافی بعد میں آیا ہے نا. اس سے پہلے دوسرے مذاہب تھے، دوسرے ریلیجنز تھے. تو اگر ہم اسی طرح سے چیک کرنا شروع کریں تو ہر مسجد، ہر مندر، ہر کسی کے نیچے کچھ نہ کچھ تو نکلے گا. نہیں کیوں نکلے گا؟ کس نے لوٹا ہندوستان کو؟ کسی کرسچن نے آگے لوٹا؟ پہلی مسجد دنیا کی ہندوستان میں بنی